नाजरीन आदाब। मौरखा 30 अक्टूबर 2024 मुताबिक 26 रबी उसानी 1446 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ आयुर्वेद यानी AIIA नई दिल्ली में सेहत के शोबे से मुताल्लिक़ तकरीबन 12,850 करोड़ रुपए के मुतअद्दिद प्रोजेक्टों का इफ्तिताह किया और संग बुनियाद रखा। इज्तिमा से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने धनतेरस का जिक्र किया और अपनी नेक ख्वाहिशात का इजहार किया, साथ ही दिवाली की पेशगी मुबारकबाद भी दी। वज़ीर आज़म ने इस बात पर जोर दिया कि यह दिवाली तारीखी है क्योंकि अयोध्या में भगवान श्री राम के मंदिर को हजारों दियों से रोशन करके तक़रीबात को बेमिसाल बनाया जाएगा। मिस्टर मोदी ने कहा कि मुल्क के लोग जितने सेहतमंद होंगे, मुल्क की तरक्की उतनी ही तेजी से होगी। दुनिया भर से लोग योगा और पंचकर्मा के लिए हिंदुस्तान आते हैं और आने वाले वक्तों में उनकी तादाद में मजीद इजाफा होगा। कांग्रेस ने हरियाणा असेंबली इंतखाब के दौरान कुछ हलकों में इस्तेमाल की गई EVM में गड़बड़ी का इल्जाम आयद किया था और इलेक्शन कमीशन को उसकी तफसीलात भी मुहैया कराई थी, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने अब कांग्रेस के इल्जामात को बेबुनियाद, गलत और हकायक से परे बताकर खारिज कर दिया है। इलेक्शन कमीशन का कहना है कि हरियाणा असेंबली इंतखाबात में किसी भी तरह की बेजाब्तगी नहीं हुई। कांग्रेस के इल्जामात पर इलेक्शन कमीशन ने 1642 सफात का जवाब पार्टी को भेजा है। साथ ही इलेक्शन कमीशन ने कांग्रेस को इंतखाब दर इंतखाब बेबुनियाद इल्जामात आयद करने से गुरेज करने की गुजारिश करते हुए एक खत भी लिखा है। इलेक्शन कमीशन ने कांग्रेस को गुज़श्ता एक बरस में 5 खास मामलों का हवाला देते हुए बगैर किसी सबूत के इंतखाबी कामों पर आदतन हमलों से बचने के लिए कहा है। सेबी चेयरपर्सन माधवी मामले पर कांग्रेस लगातार हमला आवर दिखाई दे रही है। गुज़श्ता कुछ दिनों से ये हमला मजीद बढ़ गया है और इस मामले में बनाई गई राहुल गांधी की वीडियो से मोदी हुकूमत को कटहरे में खड़ा किया गया है। कांग्रेस के सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X पर एक पोस्ट किया है जिसमें बराह रास्त PM मोदी को हदफ तनकीद बनाया गया है। उन्होंने लिखा है कि नरेंद्र मोदी जी, आप अपने जरिए मुकर्रर करदा चेयरपर्सन के मातहत सेबी में पैदा हुई सड़ान को छुपा नहीं सकते। मुस्तकिल हो रहे इंकशाफात इसकी हालत को नाकाबिल एतमाद बनाते हैं। सोशल मीडिया पोस्ट में खड़गे ने PM मोदी पर सेबी का तकद्दुस पामाल करने का संगीन इल्जाम आयद किया है। उर्दू अंजुमन बर्लिन जर्मनी के सदर और जर्मन और उर्दू जबान में कई किताबों के मुसन्निफ आरिफ नकवी का इंतकाल हो गया। वो कई बरसों से अलील थे और चंद माह कबल उनकी सेहत मजीद खराब हो गई थी। आरिफ नकवी का ताल्लुक हिंदुस्तान के शहर लखनऊ से था। वो एक अरसे तक अवधनामा से भी वाबस्ता रहे और जर्मनी से अवधनामा अखबार के लिए खास तहरीरें भेजा करते थे। आरिफ नकवी हिंदुस्तान में तालीम हासिल करने के बाद बर्लिन रेडियो में मुलाजिम हो गए। उन्होंने वहाँ के आला तालीमी इदारों में उर्दू हिंदी की तालीम भी दी। उनका शुमार तरक्की पसंद तहरीक के जबरदस्त हामियों में होता है। जर्मनी में उर्दू को जिंदा रखने के लिए उन्होंने गैर मामूली खिदमत अंजाम दी जिनको फरामोश नहीं किया जा सकता। आरिफ नकवी खुद भी तकरीबन 2 दर्जन किताबों के खालिक हैं जो उर्दू, हिंदी, अंग्रेजी और जर्मन जबान में शाये हुई हैं। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर भारत रत्न वल्लभ भाई पटेल के यौम पैदाइश के मौके पर एक भारत श्रेष्ठ भारत को वक्फ रन फॉर यूनिटी के इफ्तिताही मौके पर मुनक़िदा प्रोग्राम में अपने ख्यालात का इजहार किया। उन्होंने झंडी दिखाकर रन फॉर यूनिटी का इफ्तिताह किया। वज़ीर आला ने कहा कि भगवान धन्वंतरी को आयुर्वेद का जनक और सेहत का देवता माना जाता है। आज उनका मुक़द्दस यौम पैदाइश है। हम इस दिन को धनतेरस के तौर पर भी मनाते हैं। सेहत के देवता के यौम पैदाइश पर हम आज़ाद हिंदुस्तान के मेमार सरदार वल्लभ भाई पटेल के यौम पैदाइश से पहले रन फॉर यूनिटी के इनेकाद से वाबस्ता हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि सरदार वल्लभ भाई पटेल ने 1947 में मुत्तहिदा हिंदुस्तान को मौजूदा शक्ल देने में अहम किरदार अदा किया था। उन्होंने कहा कि ये त्यौहार और अजीम शख्सियात के यौम पैदाइश हमें एक नए जज्बे के साथ आगे बढ़ने की तरगीब देते हैं। उत्तर प्रदेश की साबिक वज़ीर आला और बहुजन समाज पार्टी की सरबराह मोहतरमा मायावती ने मंगल को इल्जाम लगाया कि कांग्रेस और बीजेपी एक ही सिक्के के 2 पहलू हैं। दोनों पार्टियों ने अपनी हुकूमतों के तहत रियासतों में दलितों के लिए रिजर्वेशन की पॉलिसियों को तब्दील करने की कोशिश की है। रिजर्वेशन के अंदर रिजर्वेशन के नए निज़ाम के मामले में हरियाणा के बाद तेलंगाना और कर्नाटक की हुकूमतों पर हमला करते हुए मायावती ने कहा कि बीजेपी और कांग्रेस एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं। इनसे समाज और आईन को खतरा बढ़ता जा रहा है। लखनऊ समेत रियासत में कई मकामात पर रोजगार मेलों का इनेकाद किया गया जिसमें मरकजी वज़रा ने शिरकत की। तकर्रुरी खतूत की तक़सीम का प्रोग्राम इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान लखनऊ में मुनक़िद किया गया। इस प्रोग्राम में कॉमर्स और सनअत और इलेक्ट्रॉनिक्स और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के मरकजी वजीर ममलकत जतिन प्रसाद ने तकर्रुरी खत हासिल करने वाले नौजवानों को मुबारकबाद देते हुए कहा कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत में मुल्क के नौजवान तरक्की कर रहे हैं, रोजगार के नए नए मौक़े मिल रहे हैं। उन्होंने कहा कि सरकारी मुलाजिमतें फराहम करने के साथ साथ मरकजी
مرکزی حکومت نوجوانوں کو ہنر اور ٹیکنالوجی سے جوڑ کر انہیں روزگار کے نئے مواقع فراہم کر رہی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ نوجوانوں کو اسکل ڈیولپمنٹ کی طرف راغب کر کے خود روزگار کے مواقع پیدا کیے جا رہے ہیں۔ اس میدان میں اتر پردیش حکومت کے کام کی بھی انہوں نے تعریف کی۔ اپنے خطاب میں وزیر جتن پرساد نے کہا کہ آج جن لوگوں کو تقرری خط موصول ہوئے ہیں ان کی ذمہ داریاں اب مزید بڑھ گئی ہیں۔ لکھنؤ کے مدرسہ عالیہ عرفانیہ میں قاری امتیاز احمد پرتاپ گڑھی کی صدارت میں ایک تقریب اعزازیہ کا انعقاد کیا گیا، جس میں ان طلباء کو جن کے اسلامیہ کالج میں شاندار کارکردگی اور مظاہرہ کیے جانے پر مدرسہ عالیہ عرفانیہ کو اول پوزیشن حاصل ہوئی تھی، انہیں انعامات سے نوازا گیا۔ محتمم مدرسہ نے گلپوشی کرتے ہوئے مساہمین کو 500 روپے نقد عنایت کیا اور سیکنڈ پوزیشن حاصل کرنے والے تابش بشیر کو مزید 1000 روپے اور اول پوزیشن لانے والے مدثر نیاز کو 1500 روپے عنایت کیے۔ اسی طرح مدرسہ قرآنیہ اٹاوہ میں منعقد ہونے والے مسابقہ حفظ قرآن کریم میں آن لائن شریک ہونے والے شعبہ حفظ کے طالب علم نعمان علی کی بھی گلپوشی کرتے ہوئے انہیں نقد انعام سے نوازا گیا۔ اس کے علاوہ محتمم مدرسہ کی جانب سے بچوں کی بہترین تیاری کرانے والے اساتذہ کرام کو بھی خصوصی انعامات سے نواز کر ان کی حوصلہ افزائی کی گئی۔ اودنامہ میں شائع جہانما خبروں کے مطابق لبنان کی ایرانی حمایت یافتہ عسکری تنظیم حزب اللہ نے اسرائیل کے ہاتھوں ایک ماہ میں اپنے 2 سرکردہ رہنماؤں کی شہادت کے بعد 60 برس کے شیخ نعیم قاسم کو نیا سربراہ مقرر کر دیا ہے۔ مہر نیوز ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق حزب اللہ لبنان کی جانب سے جاری بیان میں کہا ہے کہ شیخ نعیم قاسم حزب اللہ لبنان کے سیکریٹری جنرل منتخب ہو گئے ہیں۔ الجزیرہ اور المیادین نے خبر دی ہے کہ حزب اللہ لبنان کے مرکزی کونسل نے شیخ نعیم قاسم کو اس مزاحمتی تنظیم کے سیکریٹری جنرل شہید سید حسن نصر اللہ کا جانشین منتخب کیا ہے۔ شیخ نعیم قاسم 1974 سے 1988 تک اسلامی مذہبی تعلیمی انجمن کے سربراہ رہے۔ انہوں نے المصطفیٰ اسکولوں کے مشیر کے طور پر بھی خدمات انجام دی۔ بعد ازاں شیخ قاسم نعیم نے حزب اللہ کی بنیاد کی سرگرمیوں میں حصہ لیا اور 1992 میں حزب اللہ کے ڈپٹی سیکریٹری جنرل مقرر ہوئے۔ رہبر انقلاب اسلامی کے نشر و اشاعت کے دفتر کے رکن مہدی فضائلی نے بتایا ہے کہ ایکس پر آیت اللہ العظمہ سید علی خامنئی کا عبرانی پیج جو 26 اکتوبر کو بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع ہوا تھا، فعال ہونے کے دوسرے ہی دن معطل کر دیا گیا تھا۔ ایکس کے اس اقدام پر صارفین کی بڑی تعداد نے سخت اعتراض کیا، جس کے بعد ایکس نے رہبر انقلاب اسلامی کا عبرانی پیج دوبارہ بحال کر دیا ہے۔ یاد رہے کہ اس سے قبل امریکہ میٹا کمپنی نے 8 فروری 2024 کو انسٹاگرام اور فیس بک پر رہبر انقلاب اسلامی کے پیجز بند کر دیے تھے۔ لبنان کی مشرقی وادی بیکا پر اسرائیلی فضائی حملوں میں 2 بچوں سمیت کم از کم 60 لوگوں کی موت ہو گئی ہے اور 58 دیگر زخمی ہوئے ہیں۔ یہ اطلاع لبنانی وزارت صحت نے دی ہے۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ اس حملے سے وادی کے 12 علاقے متاثر ہوئے، جن میں سے زیادہ تر بالابک کے علاقے میں تھے۔ امریکی مرکزی انٹیلیجنس ایجنسی CIA کے ڈائریکٹر جنرل نے اتوار کے روز اپنے اسرائیلی اور قطری منصب کے ساتھ غزہ اور قیدیوں کے تبادلے کے حوالے سے ایک نئے فارمولے پر بات چیت کی ہے۔ اس فارمولے کے تحت تجویز پیش کی گئی ہے کہ 28 روز کی مدت کے لیے جنگ بندی عمل میں لائی جائے۔ اس کے ساتھ حماس تنظیم 8 اسرائیلی قیدیوں کو رہا کرے اور اس کے مقابل اسرائیل درجنوں فلسطینی قیدیوں کو آزاد کرے۔ یہ بات انگریزی ویب سائٹ ایکسیوس نے منگل کے روز اسرائیلی ذمہ داران کے حوالے سے بتائی ہے۔ تاہم اس فارمولے میں حماس کا مرکزی مطالبہ شامل نہیں، جس پر وہ گزشتہ مہینوں کے دوران قائم ہے۔ وہ مطالبہ غزہ کی پٹی سے اسرائیل کا مکمل انخلاء اور جنگ کا خاتمہ ہے۔ ایک اسرائیلی ذمہ دار نے واضح کیا ہے کہ اگر فریقین میں سے کسی نے بھی اپنے موقف میں لچک پیدا نہ کی تو کسی بھی معاہدے تک نہیں پہنچا جا سکے گا۔ ایران کی حکومت نے روایتی حریت اسرائیل کے ساتھ بڑھتی ہوئی کشیدگی کے تناظر میں اپنا دفاعی بجٹ 200% اضافے سے 3 گنا کرنے کی تجویز پیش کر دی۔ ایرانی حکومت کی ترجمان فاطمہ مہجرانی نے تہران میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے ملک کے دفاعی بجٹ میں 200% کے نمایاں اضافے کے حکومتی منصوبے پر روشنی ڈالی، لیکن ترجمان یا ایرانی حکومت نے تاحال دفاعی بجٹ میں اضافے سے متعلق کوئی اعداد و شمار پیش نہیں کیے ہیں۔ وہیں اسرائیلی وزارت دفاع نے آئرن بیم کے نام سے معروف لیزر رائٹر ڈیفنس سسٹم کی ترقی کو تیز کرنے کے لیے $530 ملین مختص کرنے کا اعلان کیا ہے۔ وزارت دفاع نے ایک بیان میں کہا کہ اس نے لیزر انٹرسیپیشن سسٹم کی خریداری کے دائرۂ کار کو نمایاں طور پر وسیع کرنے کے لیے تقریباً $2 ملین مالیت کے بڑے معاہدے پر دستخط کیے ہیں۔ وزیر اعلیٰ یوگی